अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को सियत और कामिल ईमान अता फरमाइए। आज की वीडियो में हम कुर्लुश उस्मान के साथ 7वें सीज़न पर आने वाली अपडेट्स और अफवाहों का तज्जिया करेंगे। पिछले सीज़न के ख़राब स्क्रिप्ट और गिरती हुई रेटिंग ने मदाहों के साथ साथ प्रोडक्शन टीम को भी शदीद परेशान कर दिया है। सवाल ये है कि क्या महमद बुज़दाग वाकई 7वें सीज़न में वक्त का बड़ा टाइम जंप लगाएंगे या फिर 7वें सीज़न के न आने का ऐलान कर दिया जाएगा। नाजरीन कराम, आखिरी किस्त नंबर 194 के टाइटल के साथ सीज़न फिनाले लिखने का मतलब बज़ाहिर ये लगता है कि 7वां सीज़न भी लाया जाएगा, मगर कई फैसलों ने सीरीज़ को इस कदर मुतासिर किया है कि आज भी प्रोडक्शन टीम ये सोचने पर मजबूर है कि 7वां सीज़न किस कहानी पर बनाया जाए और ये भी कि ये सीज़न बनाया भी जाए या नहीं। नाज़रीन कराम, कुर्लुश उस्मान के पहले 3 सीज़न निहायत शानदार तरीके से चले, जिन्हें मदाहों ने भरपूर पसंद किया। जैसा कि इब्तिदा में दुंदार बे के किरदार को तारीख के मुताबिक दिखाया गया, फिर निकोला जैसे बेहतरीन अदाकार ने सीरीज़ की रफ्तार और दिलचस्पी को बरकरार रखा। एनागोल के तारीखी वाक़यात को शानदार अंदाज में पेश किया गया, लेकिन एक बेहतरीन सिनेरियो के साथ साथ चलते चलते अचानक ऐसी तब्दीलियां आती गई कि मदाहों ने सीरीज़ को तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। इब्तिदा में जरगुताई के किरदार को काफ़ी दिलचस्प दिखाया गया, मगर बाद में ये किरदार बोरिंग महसूस होने लगा। इसी तरह कई ऐसे किरदारों को सीरीज़ से निकाल दिया गया जिन्हें मदा पसंद करते थे और उनकी जगह रफ्ता रफ्ता बोरिंग किरदार आ गए। नाज़रीन कराम, सोचिए अगर आखिर तक गोकतोक और कोनूर अल जैसे किरदार उस्मान बे के साथ होते, शमसा चाउश भी साथ होते, तो क्या आज सीरीज़ की ये हालत होती। फिर फंक्शनल किरदारों के साथ मजबूत सीरीज़ भी दिखाया जाता, लेकिन 5वां और छठे सीज़न की रेटिंग ने सीरीज़ को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। ख़ास तौर पर छठे सीज़न का आगाज़ तो बेहतर था जब अलबाई अल्ब के किरदार की एंट्री हुई। अलबाई अल्ब की शानदार अदाकारी को मदाहों ने काफ़ी पसंद किया, मगर अचानक उसे एक मंगोल जासूस और गद्दार बना दिया गया, जिससे मदाहों की दिलचस्पी ख़त्म हो गई। अलबाई के किरदार को मनफी दिखाने के साथ साथ वक्ती रेटिंग बढ़ाने की कोशिश की गई। इस मकसद के लिए मरकज़ी किरदारों के अगवा, कैद और मौत के सस्पेंस शामिल किए गए, जैसे उस्मान बे और बाला खातून के साथ हुआ। नाज़रीन कराम, पिछली पूरी सीरीज़ में उस्मान बे को इंतहाई ताकतवर दिखाने के बाद अचानक कमज़ोर बना दिया गया, फिर बाला खातून को सोफिया के हाथों कैद करवा दिया गया। साथ ही हलीमा के फ़र्जी किरदार को इतनी गैर ज़रूरी अहमियत दी गई कि ये पूरा छठा सीज़न इसी राज के अफशा होने तक के इंतज़ार में गुजर गया। आखिर जब राज फाश हुआ तो नतीजा बिल्कुल मामूली निकला, कोदा पहाड़ निकला चूहा। नाज़रीन कराम, छठे सीज़न में जैसे बड़ी एंट्रियाँ की गई, इस तरह की सीरीज़ की रेटिंग बेहतर होनी चाहिए थी, मगर जब सिनेरियो ही मदाहों की दिलचस्पी के ख़िलाफ़ हो तो मदाहों ने उसे कैसे पसंद करना था। इब्तिदा में सोफिया की एंट्री के साथ कुछ बेहतरी आई, लेकिन अलबाई को मंगोल जासूस दिखाकर सारा मज़ा ख़त्म कर दिया गया, क्योंकि एक तरफ अलबाई को लोग पसंद कर रहे थे और दूसरी तरफ सोफिया की एंट्री दिलचस्प लगी, मगर अचानक अलबाई को गद्दार बनाकर यूँ महसूस हुआ कि जैसे जानबूझकर रेटिंग गिराई जा रही है। अगर हलीमा का राज इब्तिदा में ही खोल दिया जाता, बता दिया जाता, तो साथ ही तारीख़ी किरदारों और वाक़यात को दिखाया जाता, तो आज सीरीज़ की ये हालत ना होती। याद रहे, 5वां सीज़न की आखिरी किस्त में उस्मान बे अपने लोगों के साथ शहर छोड़कर बुरसा के करीब आबाद होने निकले थे। तारीख के मुताबिक भी काई कबीला बुरसा के इर्द गिर्द आबाद हुआ था और तकरीबन 10 साल बाद बुरसा फतह हुआ, मगर सीरीज़ में पहले बुरसा की फतह करीब दिखाई गई। फिर छठे सीज़न में मंगोलों की एंट्री दिखाकर यूं लगने लगा जैसे उस्मान बे ने अपनी सरदारी के इब्तदाई दिनों में वापस चले गए हों, जहां न उनके पास रियासत है और न बड़ी फ़ौज है। उन्हें एक कमज़ोर सरदार के तौर पर दिखाया गया जो मुसलसल कोशिश कर रहा होता है। ये सारा सिनेरियो न तारीख से मेल खाता है, न ड्रामाई तरतीब रखता है, बल्कि ये सब कुछ एक मिक्स अचार की तरह लगता था। सीज़न 6 की आखिरी किस्त नंबर 194 की रेटिंग तो वाकई हैरानकुन तौर पर कम थी। कभी तमाम तुर्क सीरीज़ में सरफहरिस्त रहने वाली ये सीरीज़ कुर्लुश उस्मान आज इस कदर नीचे गिर चुकी हैं कि सलाहुद्दीन अयूबी की आखिरी किस्त और कुर्लुश उस्मान के छठे सीज़न की आखिरी किस्त की रेटिंग तकरीबन बराबर हो चुकी हैं। जिन मदाहों ने सुल्तान महमद फ़ातेह सीरीज़ और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जैसे शानदार सीरीज़ देखी हैं,
وہ بخوبی جانتے ہیں کہ ان سیریز کا سینیریو اس قدر زبردست تھا کہ انہیں دیکھنے کے بعد کرلش عثمان دیکھنے کا دل نہیں کرتا تھا۔ بہرحال چونکہ عثمان غازی ایک تاریخی مسلم کردار اور سلطنت عثمانیہ کے بانی ہے، اسی لیے ہم یہ سیریز آج بھی دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، اب سوال یہ ہے کہ کیا 7واں سیزن آئے گا یا نہیں، اور اگر آئے گا تو اس میں کیا دکھایا جائے گا؟ کیا برسا کی 10 سالہ جنگ دکھائی جائے گی؟ کیا نئے تاریخی کرداروں کی انٹری ہوگی؟ کیا نیا ارحان غازی وہ واپس آئے گا؟ کون ہوگا؟ نیا علاؤالدین بھی کیا آئے گا؟ کیا نئے اداکار پہلے سے بہتر پرفارمنس دے سکیں گے؟ ناظرین، یہ وہ سوالات ہیں جو ہر مداح کے ذہن میں ہیں۔ اگر محمد بزدار ان سوالوں کا درست حل نکالتے ہیں تو یقیناً 7واں سیزن کی ریٹنگ بہتر ہو سکتی ہے، مگر پھر سے پرانے بورنگ سینیریو اور غیر متاثر کن اداکاروں کے ساتھ سیزن پیش کیا گیا تو صرف ریٹنگ ہی نہیں بلکہ پورا 7واں سیزن فلاپ ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام، عثمان بے کا کردار یعنی براق عزوید 7ویں سیزن میں بھی مرکزی کردار ادا کریں گے۔ بالا خاتون یعنی اوزگے تورے بھی 7ویں سیزن کی کاسٹ میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ترگت ال بھی 7ویں سیزن میں موجود ہوں گے۔ ان تینوں کے علاوہ کسی اور اداکار کے حوالے سے تاحال کوئی کنفرمیشن موجود نہیں کہ وہ 7ویں سیزن میں کام کریں گے یا نہیں۔ ترک ذرائع کے مطابق یہ اطلاع ملی ہے کہ ارحان غازی اور نیلوفر خاتون کے کرداروں کو اس سیزن میں اس لیے ختم کیا گیا ہے تاکہ 7ویں سیزن میں ارحان اور ہلوفرا کے لیے بڑی عمر کے اداکاروں کو شامل کیا جائے، کیونکہ تاریخ میں برسا کی فتح کے وقت ارحان غازی کی عمر 40 سال کے قریب تھی۔ ارحان غازی کے نئے کردار کے لیے فی الحال کوئی آفیشیل اعلان نہیں ہوا، مگر ترک ذرائع کے مطابق 2 اداکاروں پر غور کیا جا رہا ہے کہ وانچ تالدوک اور جیون منگیرو اگلو ان دونوں میں سے کسی کو ارحان غازی کے کردار کے لیے منتخب کیا جا سکتا ہے، لیکن ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ یہاں ایک اہم بات یہ ہے کہ صرف ارحان غازی ہی نہیں بلکہ کئی دوسرے کردار بھی 7ویں سیزن میں نہیں ہوں گے، جن میں علاؤالدین، فاطمہ خاتون اور حلیمہ خاتون بھی شامل ہیں۔ یہ تینوں بھی سیزن 6 کی آخری قسط کے ساتھ سیریز چھوڑ چکے ہیں۔ علاؤالدین کی جگہ بھی بڑی عمر کے اداکار کو لایا جائے گا۔ 7ویں سیزن میں ترگت الگ کو زیادہ مرکزی حیثیت دی جائے گی۔ ترک افواہوں کے مطابق ارحان غازی پر ایک علیحدہ سیریز اورلک ارحان کے نام سے بنانے کا بھی چرچا ہے، مگر یہ فی الحال صرف افواہ ہے، کوئی باضابطہ اعلان نہیں ہوا۔ سیزن 7 کے لیے پروڈکشن ٹیم اس وقت تیاریوں میں مصروف ہے اور نئی کاسٹنگ کا عمل جاری ہے۔ مداحوں کو نئی معلومات جلد فراہم کی جائیں گی۔ ناظرین کرام، میں بھی ترک ذرائع اور پروڈکشن ٹیم کے اعلان کا انتظار کر رہا ہوں۔ جیسے ہی کوئی نئی معلومات سامنے آئیں گے آپ کو اس چینل پر آگاہ کر دوں گا۔ ناظرین کرام، آپ کے خیال میں ارحان اور علاؤالدین کے کرداروں کے لیے کن اداکاروں کو لیا جانا چاہیے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کے ہر رائے اور سوال کا جواب ضرور دیں گے۔ یقیناً ہر سیزن ختم ہونے کے بعد اگلے سیزن کا انتظار ہمیشہ مداحوں میں رہتا ہے، کیونکہ جس سیریز کو ہم سالوں سے دیکھ رہے ہیں جب وقفہ کرتی ہے تو دل میں کمی محسوس ہوتی ہے۔ آپ بتائیے، کیا آپ 7ویں سیزن میں بوران الب کو دیکھنا پسند کریں گے؟ کیا آپ 7ویں سیزن میں حلیمہ اور فاطمہ کے کرداروں کو دیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں؟ کیا جرگتائی کو بھی واپس لانا چاہیے جس کا اب کوئی خاص کردار باقی نہیں؟ کیا 7ویں سیزن میں بھی چھٹے سیزن جیسا سینیریو ہونا چاہیے؟ یقیناً آپ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ 7ویں سیزن میں تبدیلیاں ہونی چاہیے، تاریخی کرداروں کو مزید شامل کرنا چاہیے، سیریز کا رخ دوبارہ تاریخ کی جانب موڑنا چاہیے اور جاندار اداکاروں کو شامل کرنا چاہیے۔ ناظرین کرام، اگر محمد بزدار پچھلے سیزن جیسے سینیریو کے ساتھ 7واں سیزن پیش کرتے ہیں تو ممکن ہے کہ سیریز 7ویں سیزن مکمل کرنے سے پہلے ہی بند ہو جائے۔ یہی وہ سوالات ہیں جو ہمارے ذہنوں میں ہیں، اور ریٹنگ کے مسلسل گرنے کی یہی وہ وجوہات ہیں جنہوں نے پروڈکشن ٹیم کو بھی بہت پریشان کر دیا ہے۔ فی الحال نہ تو 7ویں سیزن کا کوئی اعلان ہوا ہے اور نہ ہی یہ واضح ہے کہ اس میں کون سے سینیریو دکھائے جائیں گے۔ بولم نمبر 194 جو کہ سیزن 6 کی آخری قسط تھی، اس کی گری ہوئی ریٹنگ نے پروڈکشن ٹیم کو اس قدر بے چین کر دیا ہے کہ وہ مکمل طور پر منظر سے غائب ہو چکی ہیں۔ بہرحال آپ کے ذہن میں جو سوالات ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے۔
یہاں آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے، مزید اپڈیٹس آئیں گے تو آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے، اور ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔